قدامك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. بسم الله الرحمن الرحيم. آج کی عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس ماہ مبارک میں منعقد ہے. جس ماہ مبارک کی نسبت خاص طور پہ آمنہ کے لال کے ساتھ ہے. یہ جو مہینہ ہے 12 مہینوں میں سے اس ماہ مبارک کو حضور نے فرمایا کہ یہ میرا مہینہ ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. شعبان و شہری و رمضان و شہر اللہ. حضور نے فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے. بولیے شعبان میرا مہینہ. بولیے شعبان. اور رمضان اللہ کا مہینہ. تو خوش نصیب ہیں کہ مصطفیٰ کے مہینے میں مصطفیٰ کی محفل سجائے بیٹھے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور بات بڑی آسان سی ہے کہ مہینہ مصطفیٰ کا ہو تو وہ مہینوں میں شان والا. کیا بات ہے سبحان اللہ. مہینہ مصطفیٰ کا ہو تو وہ مہینہ تو جو غلام مصطفیٰ کا ہو کیا بات ہے وہ بندوں میں شان والا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ اس کوشش کو اس کاوش کو اس محبت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. کچھ لوگ سوال کرتے ہیں کہ یہ حضور کا مہینہ کیسے ہے, یہ حدیث ضعیف ہے. تو آئیے میں ایک حدیث پڑھ کر اس سوال کا جواب دیں. حضور کی ایک حدیث, صحابہ کرام کی محفل سجی ہوئی ہے تو حضور نے صحابہ سے ایک سوال کیا. کیا کیا وہ جاگتے ہو؟ ہاں کیا کیا سوال کیا کیا؟ آقا فرماتے ہیں صحابہ یہ بتاؤ کہ قیامت کے دن بخشے جانے کا یقین ہے؟ یہ حضور نے صحابہ سے سوال کیا کہ قیامت کے دن بخشے جانے کا. بولو او بول دے ہو ہیں میں بہ کے تھک گئے. حضور نے صحابہ سے سوال کیا کہ قیامت کے دن بخشے جانے کا. حضور اندر کو ٹٹول رہے ہیں کہ اندر کی کیفیت کیا ہے, یقین کا عالم کیا ہے. تو صحابہ کرام نے بیک زبان ہو کے کہا کہ آقا ہمیں مکمل یقین ہے کہ ہم بخشے جائیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ. مکمل یقین ہے کہ ہم بخشے جائیں گے. حضور نے فرمایا کہ جواب ٹھیک ہے,
जवाब ठीक है। इसका माना क्या हुआ? जब मुस्तफा ने कह दिया कि जवाब ठीक है तो माना यह हुआ कि बख्शे जाएंगे, और सारी बख्शिशें गुलामान मुस्तफा के लिए। हुजूर ने फरमाया ठीक है, एक सवाल और। अब हुजूर ने अगला सवाल क्या किया? हुजूर ने पूछा कि ये बताओ कि तुम्हें बख्शे जाने का यकीन तो है, मगर इस यकीन की बुनियाद क्या है? क्या बात है, इस यकीन की बुनियाद क्या है? किस बुनियाद पे तुम्हें यकीन है कि बख्शे जाओ? अब सहाबा इकराम ने एक जवाब दिया, मगर वो गलत। हुजूर तरबियत फरमा रहे थे, जहां कहीं गलती है उसकी इस्लाह हो रही थी। सहाबा ने कहा कि या रसूल अल्लाह, हमें जन्नत में जाने का यकीन इसलिए है कि हम नमाज पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, जिहाद करते हैं, जकात देते हैं, सब कुछ दीन पे लुटा रहे हैं, तो ये सब कुछ करके भी जन्नत में नहीं जाएंगे तो कहां जाएंगे? हुजूर ने फरमाया पहला जवाब सही था, मगर दूसरा गलत। बख्शे जाओगे और जन्नत में भी, और बोलो जाओगे, मगर नमाजों की वजह से नहीं, रोजों की वजह से नहीं, आमाल की बुनियाद पे नहीं, जिहाद की बुनियाद पे नहीं। अब सहाबा इकराम की निगाहों में तजस्सुस बढ़ गया कि जन्नत में जाना भी है मगर आमाल की बुनियाद पे नहीं। तो फिर हुजूर ने खुद जवाब मरहमत फरमाया, आका फरमाते हैं बख्शे जाओगे जन्नत में, जन्नत में गीता प्रोग्राम है वो तो बोले ना, जन्नत में, मगर सुनो आमाल की बुनियाद पे नहीं, खुदा की रहमत के सहारे पर। सुभान अल्लाह, खुदा की, ऐ जवाब याद रखना कम आए, खुदा की रहमत के सहारे बख्शे जाओगे, तुम्हारी नमाजों की औकात क्या है, सजदों की औकात क्या है, आमाल की औकात क्या है, जिस जिस्म से ये सब कुछ कर रहे हो वो भी तो उसी का दिया हुआ है, हिदायत भी उसी ने दी, तौफीक भी उसी ने दी, शौक भी उसी ने दिया, तो सजदे करके कोई खुदा पे एहसान कर लिया है, नमाजें पढ़ के कोई मारका मार लिया है? नहीं नहीं, करना सब कुछ है मगर तुम्हारी बख्शिश सजदों की बुनियाद पे नहीं होगी, मौला की रहमत के साथ। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। मैं जरा बात को समझा रहा हूं, सिर्फ सुनना नहीं बात को समझना है। हुजूर ने मामला तय कर दिया कि बख्शिश की बुनियाद किस पे है, अल्लाह की, अल्लाह की, उच्ची बोलोगे तो कम जल्दी हो जाए, वैसे भी 12 बज रहे बैठ गए हैं ना, तो बोलिए बख्शिश किस बुनियाद पे होगी? ये बात तय हो गई, जाब्ता बन गया, कायदा बन गया कि रहमत के बगैर गुजारा नहीं। अब सवाल नया पैदा हो गया कि वो रहमत है, वो रहमत जिसने बख्शिशें लुटानी हैं और जिसने जन्नतों के दरवाजे खोल, जिसने जहन्नम की आग बुझानी है, जिसने गुलामों को अपने दामन में छुपाना है और काली कमली के साए में लेना है, खुदा के अजाब को ठंडा करके रहमतों की बरसात लानी है, वो रहमत। सुभान अल्लाह। तो फिर जवाब मौला ने खुद दे दिया कि वमा अरसलना का, बोल दो, इल्ला रहमतन, सोहनिया हमने तुझे तमाम जहानों के लिए रहमत बना के भेजा। सुभान अल्लाह,
اس آیت کی روشنی میں بتائیں کہ پھر رحمت کون ہے؟ آمنہ کا رحمت کون ہے؟ ذرا اٹھی بولو رحمت کون ہے؟ آگے بڑھنے سے پہلے ایک بات میں کر دیتا ہوں. یہاں پہ مولا نے یہ نہیں فرمایا کہ محبوب تو رحمت کرنے والا ہے، یہ نہیں کہا، فرمایا تو رحمت ہے. سبحان اللہ، تو رحمت ہے. دیکھیں ایک آدمی لوگوں کو پانی پلاتا ہے، پیاسوں کی پیاس بجھاتا ہے، تو وہ پیاس بجھانے کے لیے پانی کا محتاج ہے. پانی پلانے والا اور ہے، اور پانی بولو نا اور ہے، اور پیاس پانی پلانے والے سے نہیں بجھے گی، پانی سے بجھے گی. پانی سے بجھے گی، پانی ہوگا تو پیاس بجھے گی. پانی نہ ہوا تو وہ ترس کھاتا رہے، محبت کرتا رہے، سینے سے لگاتا رہے، مسکراتا رہے، پیاس نہیں بجھے گی. مولا نے کہا آمنہ کلال تجھے میں رحمت کا محتاج بنا کے نہیں بھیج رہا، کہ رحمت ہوگی تو تو کرے گا نہیں. رحمت للعالمین، تیرا اپنا وجود ہی رحمت. سبحان، تو خود رحمت ہے، تیرا پیکر رحمت ہے. مکے میں آیا، اب رحمت بعد میں نہیں آئے گی، تو ہی تو رحمت بن کے آیا. سبحان، جب تو مدینے میں آیا تو رحمت آ گئی، جہاں تیرا درود آ گیا وہاں رحمت آ گئی، جہاں تیرا سلام آ گیا رحمت آ گئی، جہاں تیری نعت آ گئی وہاں رحمت آ گئی، جہاں تیرا میلاد سچ گیا وہاں رحمتوں کی برسات ہو. سبحان اللہ، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. اب بات سمجھ میں آئی؟ حضور رحمت کرنے والے نہیں، خود بولو خود رحمت ہیں سارے جہانوں کے لیے. رحمت کون ہے؟ آمنہ کا لال. اچھا ایک میں مثال دے کے نا اور بات کلیئر کر دوں، حضور کتنی رحمت. کوئی حضور کے ساتھ زیادتی کرے، حضور کو دکھ پہنچائے، تو یہ ہے معاملات کا پہلو. تو مجھے کوئی دکھ دے میں معاف کر سکتا ہوں، مجھے کوئی تکلیف پہنچائے مجھے معاف کرنے کا پورا، لیکن اگر کوئی خدا کا حق نماز نہ پڑھے تو میں معاف کر سکتا ہوں؟ روزہ نہ رکھے میں معاف کر سکتا ہوں؟ نہیں. مگر مصطفیٰ کی شان دیکھو، مصطفیٰ کی شان دیکھو، جس نے مصطفیٰ کو تکلیف پہنچائی اسے جو مصطفیٰ نے معاف کیا وہ تو ہم بھی کر سکتے ہیں، مگر مصطفیٰ کی شان کیا ہے؟ کہ صحابی کا روزہ ٹوٹ گیا، صحابی کا روزہ ٹوٹ. اب روزہ ٹوٹنا معاملات سے نہیں ہے، عبادات. روزہ کس کے لیے رکھا؟ روزہ توڑ کے دربار مصطفیٰ میں آ گیا، عرض کی آقا مجھے بچائیں، مجھے بچائیں. مصطفیٰ نے کیا کہا؟ مصطفیٰ نے پہلا نبی ہونا دکھایا، پھر رحمت ہونا دکھایا. سبحان اللہ، فرمایا ہم نبی بھی ہیں، ہم رسول بھی ہیں، پیغمبر بھی تو میں ہی ہوں، خدا کا پیغام بھی تو میں نے پہنچانا ہے، اور جس کا نبوت سے گزارا نہ ہو تو پھر رحمت بن کے بھی. سبحان اللہ، فرمایا 60 روزے رکھ لینا کفارے کے. عرض کیا کا یہ تو پورے نہیں ہو رہے، وہ 60 کہاں سے رکھے؟ میں یہاں ایک بات کہہ دوں، حضور مولا کے لاڈلے. سبحان اللہ، بے شک حضور مولا کے لاڈلے نے سانو بھی لاڈلا بنا کے. کیوں بھائی؟ جس بچے کے ناز ماں باپ زیادہ اٹھائیں وہ بچہ کیا بن جاتا ہے؟ او بولو، لاڈلا بن جاتا ہے. خدا کی قسم، مولا نے مصطفیٰ کے ناز اٹھائے تو مصطفیٰ لاڈلا بن گیا،
مصطفیٰ نے ہمارے ناز اٹھائے تو یہ ساری امت لاڈلی بنی۔ سبحان اللہ، کیا بات! آپ پوچھیں گے وہ کیسے؟ سونے نے کہا 60 روزے رکھ لینا۔ اس نے کہا سونے آ یہ 30 تو رکھے نہیں جا رہے، تو 60 کہاں سے رکھوں گا؟ بولو یہ لاڈلا پن ہے کہ نہیں؟ بولیں کوئی غلام آقا کے سامنے ایسے بول سکتا ہے؟ حضور نے فرمایا 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دو، آقا پیسے ہی نہیں۔ آقا فرمایا ایک غلام آزاد کر دو، آقا پیسے ہی نہیں۔ شریعت مکمل ہو گئی، غلام کا مسئلہ حل نہ ہوا۔ غلام کا مسئلہ، تو پھر سونے نے کہا ٹھیک ہے بیٹھ جا، اگر نبی ہو کے تیرا گزارا نہیں ہو رہا تو ہم رحمت کس کے لیے بن کے آئے؟ بٹھا لیا۔ کسی نے کھجوریں پیش کی، سونے نے کہا یہ کھجوریں لے جا مدینے کے غریبوں میں اپنے ہاتھ، پیسے تیرے نہیں لگے، ہاں اپنے ہاتھ سے بانٹ دے، تیرے روزے کا کفارہ ہو گیا۔ بولو اب رحمت کرنے والے ہیں یا خود رحمت ہیں؟ بولو نا، ادھر سے پوچھا نہیں، اجازت نہیں لی، مولا نے تو پہلے ہی کہہ دیا رحمت للعالمین، تجھے تو ہم نے رحمت بنا کے بھیجا ہے، اب جس طرح تیرا جی چاہے اس رحمت کو لٹا۔ وہ اور چوڑا ہو رہا ہے۔ اس نے کہا سونیا کھجورے مدینہ کے غریبوں میں، میں کون سا مالدار ہوں، میرے بچے گھر میں کھانے کا انتظار کر رہے ہوں اور میں کھجوریں مدینہ میں بانٹتا پھروں؟ اب تو سونے کو غصہ آنا چاہیے تھا، مگر نہیں نہیں، وہ تو آیا ہی رحمت بن کے۔ حدیث میں آتا ہے کہ سونا مسکرایا اور ریکارڈ مسکرایا، قیامت تک الفاظ موجود ہیں کہ آج سونا ایسا مسکرایا کہ سونے کی داڑھی بھی نظر آنے لگی۔ سبحان اللہ! پر میں اپنے گھر لے جا، تیرے بچوں کا کھانا بھی ہو گیا، روزے کا کفارہ۔ اب بولو رحمت کرنے والے ہیں یا خود رحمت؟ بولو نا، اگر رحمت کرنے والے ہوتے پوچھتے مولا اب یہ مسئلہ ہے بتا کیا کروں، اب یہ مسئلہ ہے بتا کیا کروں، نہیں نہیں، مصطفیٰ کو مولا نے پوچھنے سے بھی بے نیاز کر دیا، بانٹنے میں خود مختار بنا دیا۔ فرمایا محبوب تو میرا لاڈلا ہے، تو جیسے کہے گا میں کر دوں گا، اور جیسے یہ کہتے جائیں۔ سبحان اللہ! نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت! اب جو بات میں سمجھانے لگا ہوں، تمام جہانوں کے لیے رحمت کون ہے؟ بولو۔ وہ ایک مثال اور بھی ہے لاڈلے پن کی۔ جنگ میں ایک صحابی کی آنکھ نکل گئی، تیر لگا اور آنکھ نکل گئی، وہ آنکھ ہتھیلی پہ رکھ کے دربار مصطفیٰ میں آیا، عرض کی آقا میری آنکھ نکل گئی۔ حضور نے شریعت والا جواب دیا، کون سا؟ فرمایا صبر کر مولا جنت دے گا۔ اب قیامت تک جن کے بھی بازو کٹیں گے، پاؤں کٹیں گے، شہید ہوں گے، انہیں کیا ملے گی؟ حضور نے فرما دیا صبر کر مولا جنت دے گا۔ تو پھر اس صحابی نے پتا کیا کہا؟ عرض کی آقا آنکھ تو میں نے مانگ لی ہے، آنکھ تو میں نے، تو آنکھ دے دیں میرے مانگنے پہ، جنت دے دیں اپنی طرف سے۔ سبحان اللہ! یہ ہے مانگنے کا انداز، یہ کیا ہے مانگنے کا انداز۔ حضور نے آنکھ پکڑی، یہاں پہ لگائی، پھر ایسی لگی کہ اصلی آنکھ سے بھی زیادہ خوبصورت ہو گئی۔ سبحان اللہ! اب بتائیے سب جہانوں کے لیے رحمت کون ہے؟ بولو! اب اس شعبان کے مہینے میں رحمت بڑھتی ہے کہ نہیں؟ شب برات بنو قلب کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ گناہگاروں کی بخشش ہو جاتی ہے، مولا معاف کر دیتا ہے۔ تو پھر بتاؤ یہ مہینہ رحمت کا مہینہ ہے؟
और रहमत कौन है? कौन है? ऊंचा बोलो कौन है? तो फिर रहमत का महीना कह दो या मुस्तफा का महीना कह दो, गलती है कोई बंदी है ना। इसलिए मुस्तफा कि शाबान मेरा महीना है, यानी रहमत का महीना है, बख्शिश का महीना है, मगफिरत का महीना है, अपाव का महीना है। तुम बिस्तरों पे सो रहे होगे, मौला तुम्हें तुम अभी मांगने के लिए आओगे भी नहीं, मौला पहले ही बख्श देगा। अब बताइए सब जहानों के लिए रहमत कौन है और बख्शिश किसकी बुनियाद पे होगी? बोलो बोलो, मजा नहीं आ रहा, किस बुनियाद पे होगी? तो फिर मसला क्या समझ में आया कि जिसे बख्शिश चाहिए, जन्नत चाहिए, मौला की रजा चाहिए, कहीं और ना जाए। रहमत तो आमिना का लाल है ना, जिसके सदके में जन्नतों के दरवाजे खुलेंगे। तो फिर ऐ जन्नत के मुतलाशी, दरे मुस्तफा पे आ जा, दरबारे मुस्तफा में आ जा, सुनहरी जालियों के सामने आ जा, सब गुंबद के साए में आ जा, यार की महफिल में आ जा, दुरूद ओ सलाम के साए में आ जा। बस जिस पर मुस्तफा की निगाह करम पड़ती चली जाएगी, जन्नत की मोहर लगती चली जाएगी। और अगली और आखिरी बात, हुजूर तमाम जहानों के लिए क्या है? और मुझे बताएं कायनात में खुदा के सबसे करीब कौन है? बोलो, और सोने सोने लफ्ज बोलोगे तो जुबान सोनी हो जाएगी। क्यों भाई? और जिसकी जुबान सोनी हो गई वो कभी जहन्नम में नहीं जाएगा, ये हुजूर फरमा दे। तो बात यह हो रही थी कि खुदा के सबसे करीब कौन है? सर की आंखों से रब को किसने देखा है? बोले ना, दीदार किसने किया है? आमिना के। और सब जहानों के लिए रहमत कौन है? यहां से बात क्या समझ में आई? बात क्या समझ में आई कि किसी इंसान को परख ना होना कि ये खुदा के करीब है कि नहीं। खुदा के तो दाढ़ी ना देखना, टोपी, पगड़ी, जुब्बा और कुब्बा, सजदों की कसरत, मस्जिदों के चक्कर, मक्के मदीने के हज को ना देखना, पकड़ी हुई बड़ी तस्वीर ना देखना, ये देखना हो कि खुदा के करीब है कि नहीं, वली है कि नहीं, मौला का प्यारा है कि नहीं। तो फिर आओ देखना उसे रहम करना आता है कि नहीं, उसे प्यार करना आता है कि नहीं, उसे हर किसी को सीने से लगाना आता है कि नहीं, बाहों में लेना आता है कि नहीं, माफ करना आता है कि नहीं। बस खुदा की कसम, चेहरे पे दाढ़ी बेशक ना हो, सर पे टोपी बेशक ना हो, हाथ में तस्बीह बेशक ना हो, मगर हो प्यार करने वाला, रहम करने वाला, माफ करने वाला, हर किसी को सीने से लगाने वाला, तो खुदा की कसम खा के कह देना ये मौला के। तो मौला के करीब होने की अलामत क्या है कि उसका मिजाज क्या होता है? बोलो बोलो, उसका दिल, उसका मिजाज, उसकी तबीयत, वो किसी को धोखा, किसी पे जुल्म, किसी का दिल हर किसी को सीने से लगाता चला जाए तो समझ जाओ कि इस पे मौला का करम हो गया है। मैं एक मिसाल दिया करता हूं, यहां भी दे रहा हूं। अजमेर के ख्वाजा मोइनुद्दीन, मुझे बताएं कि उनका जो मशहूर लकब जुबान जदे आम है वो क्या है? मुझे बोलो, गरीब नवाज का माना क्या है? गरीब को नवाजने वाला, मौला को नहीं, बंदों को नवाजने वाला।
लाहौर के अली हजवेरी का लकब क्या है? दाता गंज बख्श। दाता का माना क्या है? देने वाला, मौला को देने वाला। किसको? बोलो। और गंज बख्श का माना है खजाने लुटाने वाला, तो किसको देने वाला? फिर पाक पतन में आ जाओ, गंज शकर, शकर के खजाने किसको देने वाला? कुछ ही बोल दे हो। फिर आ जाओ बगदाद में गौस। क्या? तो गौस का माना क्या है? मदद करने वाला। क्या? किसकी मदद? फिर नारा लगता है कि पीर सयान लजपाल, तो लजपाल का माना क्या है? लाज पालने वाला। किसकी? तुमको गल समझ आई है कि नहीं? एक की पहचान गरीब नवाजी, दूसरे की पहचान दाताई गंज बख्शी, उसकी पहचान गंज शकारी, बख्त वाले की पहचान मदद करना, और पीर सियाल की पहचान लज पाली। लाज पालना। अब मुझे बताओ इन सारी सिफात का ताल्लुक उधर के साथ है कि इधर के साथ है? ये सारे तहज्जुद भी पढ़ते थे, नमाजें भी पढ़ते थे, रातों को जागते थे, तस्बीहात करते थे, मुराकबों मुजाहदों में भी बड़े मशगूल रहे, मगर आज किसी की पहचान नमाज नहीं है, तहज्जुद नहीं है, तहज्जुद नहीं है, मुराकबा नहीं है, आज इन सबको दुनिया पहचान रही है तो इबादत खुदा से नहीं, खिदमत पहचान रही। तो फिर बोलिए ये हुजूर की रहमत का फैज। तो क्या समझ में आया कि वली वो होता है और खुदा के करीब वो होता है जिसे क्या करना आए? और बोलो आज हम रहम करने वाले नहीं रहे, हम तो लंगर खाते हुए भी रहम नहीं करते, लड़ते हैं, झपड़ते हैं, दूसरे को पहले देने के लिए तैयार नहीं होते। यारो टोपियां पहनने से, पगड़ियां पहनने से कुछ नहीं होगा, बंदों से प्यार करने वाले बन जाओ, रहम करने वाले बन जाओ, खिलाने वाले बन जाओ, हर किसी को सीने से लगाने वाले बन जाओ। बुल्ले शाह के इस शेर को पूरा दीन समझ लो कि मस्जिद ढा दे, मंदिर ढा दे, ढा दे जो एक बंदे दा दिल न ढाई रब दिला। हुजूर खुदा के सबसे करीब हैं तो तमाम जहानों के लिए बोलें, और जो भी खुदा का वली होगा उसका मिजाज क्या होगा? वो खाने वाला नहीं होगा। और बोलो वो इंतकाम लेने वाला नहीं होगा, बल्कि हजरत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह ताला अलैह। टाइम क्यों है? सवा बारह, हाँ बस पांच दस मिनट, दो वाक्य सुना के बात मुकम्मल करता हूं। हजरत ज़ुन्नून मिस्री अपने मुरीदों के साथ जा रहे थे किसी रास्ते पे, तो कुछ शराब पी के नशे में नौजवान बैठे हुए थे, उन्होंने नशे में थे, बदमस्त थे, उन्होंने आपकी शान में कोई गुस्ताखी कर दी, बदतमीजी कर दी, बेअदबी कर दी, तो मुरीदों को तो गुस्सा आया। मुरीदों ने कहा कि हुजूर बड़े बेगैरत हैं, बड़े बेअदब हैं, अभी इनके लिए बददुआ करें ताकि इनको सजा मिल जाए। मुरीदों के जज्बे अपनी जगह, उनकी मोहब्बत अपनी जगह। अल्लाह के वली ने दुआ के लिए हाथ उठाए, मुरीदों ने क्या कहा? क्या करें, क्या करें, इनको सजा मिल जाए। अल्लाह के वली ने हाथ उठाया, सुनियों वलियों के मानने वाले हो तो वलियों का मिजाज भी अपना। अल्लाह के वली ने दुआ क्या की कि मौला ये नौजवान जिस तरह यहां मौजे कर रहे हैं ना, ये जन्नत में भी ऐसे ही मौजे। बद्दुआ वली मौला
فرمائیے جس طرح یہاں پہ موجیں کر رہے ہیں جنت میں بھی آ دو چار گلا یاد رکھ لو گے تو کم آنا کیوں بھی نوٹ دس روپئے کا جیب چھپا چھپا کے رکھ گئے دس روپئے کا نوٹ بھی ہوگا نا چھپا چھپا کے گل اصل تو یہ زندگی باتوں سے بنتی ہے نا ولیوں کی بات کیا دعا کر دی کہ مولا یہ نوجوان جس طرح یہاں موج کر رہے ہیں بولو یہ ٹائم تھی ہوں آپ ہی بتانا ہے میں نہیں بتانا فٹافٹ بولی جاؤ اب مرید دیکھیں کہیں حضور یہ آپ نے کیا کہہ دیا موجیں کریں آپ کے بے ادب اور موجیں کریں اللہ کے ولی نے کہا تم میری دعا سمجھ نہیں آئی جنت میں موج وہی کرے گا جو توبہ کرے گا جنت میں موج وہی کرے گا جو استغفار کرے گا جنت میں موج وہی کرے گا جو پاک صاف ہو جائے گا بس میں نے مولا سے عرض کر دی ہے مولا انہیں توبہ کی توفیق دے یہ ہے ولیوں کا مزاج پھر میں جملہ دہرا رہا ہوں کہ جو خدا کے قریب ہوگا وہ کیا ہوگا اور بولو جس کے یہاں سجدوں کا نشان تو پڑ گیا مگر رحم کرنا نہیں آیا تو وہ سمجھ لے کہ وہ دو نمبر ہے وہ نقلی ہے جعلی ہے اپنے آپ کو بہتر کرے کہ سجدے اس وقت قبول ہوں گے کہ یہاں نشان نہ پڑے کہ دل کھل جائے اور دل رحم کرنے والا بن جائے پیر سیال کا ایک واقعہ سن لیں یہ کن کا واقعہ ہے جی اور بولو پیر سیال کی بارگاہ میں ایک عالم دین آئے عالم دین عام شخص نے دو تین دن وہاں پہ قیام کیا واپس جانے لگے عرض کے حضور میں واپس جا رہا ہوں مجھے کوئی وصیت فرما دے کیا فرما دے نصیحت فرما دے اب نصیحت سنیں اللہ کے ولی کی ذرا غور کے ساتھ کہ دین ہے کیا پیر سیال نے کہا کہ مولانا صاحب نصیحت میری یہ ہے کہ اول تو خدا کو اپنے سے بہتر سمجھنا چاہیے اپنے سے اور اگر بہتر نہ سمجھ سکے تو کم از کم برابر کا ہی جان لیا کرو کس کو ہاں برابر کا جان لیا کرو تو شریعت تو ہل گئی نا مولانا صاحب کی شریعت کو پسینہ آ گیا کہ خدا کو برابر جانے عرض کی حضور نصیحت سمجھ نہیں آئی فرمایا ایک رات اور رہ لو صبح سمجھا دیں گے اور جو اللہ والے ہوتے ہیں نا یہ صرف بتاتے نہیں کر کے دکھاتے ہیں رات گزر گئی صبح ناشتے کا وقت آیا ایک خادم کو بلایا کہا کہ مہمان خانے میں علامہ صاحب ٹھہرے ہیں ان کے لیے ناشتہ لے کے جاؤ اور سنو ناشتے میں ایک پراٹھا رکھنا اور ایک سوکھی روٹی ایک اور ایک سوکھی روٹی یہ ہے دین کہاں سے پہچانا جا رہا ہے داڑیوں سے نہیں مولانا صاحب کی داڑھی تو پہلے ہی مسجد کے امام بھی تھے جمعہ بھی پڑھاتے تھے عالم دین تھے تبلیغ کر رہے تھے مگر دین اب سکھایا جا رہا ہے فرمایا ایک پراٹھا لے جانا اور ایک سوکھی روٹی وہ چلا گیا ایک اور کو بلایا کہا کہ جب علامہ صاحب کے سامنے ناشتہ پہنچ جائے نا تو تم بھکاری بن کے جانا کیا بھکاری بن کے جانا اور کہنا اللہ کے نام پہ کچھ دے دو کس کے نام پہ پہلے ناشتہ پہنچا ایک پراٹھا ایک سوکھی روٹی ساتھ میں جو بھی دودھ تھا چائے تھی بعد میں وہ بھکاری پہنچ گیا کیا کہا کہ اللہ کے نام پہ بولو اللہ کے نام پہ اب مولانا صاحب نے کیا کیا وہی جو ہم کرتے ہیں ہے نا پراٹھا خود رکھا اور سوکھی روٹی اللہ کے نام پہ ایوی ہوندا ہے نا پراٹھا خود رکھا
अल्लाह के नाम पे पराठा चाय के साथ दूध के साथ खाया, नाश्ता मुकम्मल किया, हाजिर हो गए। अर्ज की, हुजूर मुझे नसीहत समझा दें। फरमाया, अभी समझ नहीं आई। सब कुछ कर आए हो फिर भी समझ नहीं आई। कहा सुनो, अगर खुदा को अपने से बेहतर समझते तो खुदा के नाम पे देते पराठा। अब समझ आई बात की कि दीन की बुनियाद क्या है और दीन का मेयार क्या है। दीनदारी किस बुनियाद पे कायम होती है? इनसे नहीं, नमाजों से नहीं। कहा अगर खुदा को अपने से बेहतर समझते ना तो पराठा खुदा के नाम पे देते, सूखी रोटी। और अगर बराबर का भी समझते तो आधा आधा तो करते ना, आधा पराठा खुद, आधा अल्लाह के नाम, आधी रोटी खुद आधी। तो तुमने खुदा को ना बेहतर समझा ना बराबर समझा। अच्छा माल अपने नाम पे रखा है और माड़ा माल तो आइंदा याद रखना, क्या खुदा को अपने से बेहतर समझो? वरना अब मैं आपसे पूछूंगा, कोई गल समझ भी आई क्या नहीं? ओ बोलो कि पीर सियाल ने दीनदारी को किससे परखा? इबादत खुदा से या खिदमत खल्क से? बोलिए, खिदमत खल्क से। मुस्तफा तशरीफ लाए तो मैं, मेरा दिल कहता है मुस्तफा ने मौला से कहा होगा, मौला मैंने दुनिया में नहीं जाना और अगर जाना है तो तेरी रहमत के खजाने बख्शिशें लेके आनी है, मेरे होते हुए फिर अजाब देना तेरी शान के लायक नहीं होगा, मेरे होते हुए बंदों को पकड़ना तेरी शान के लायक नहीं होगा। मुझसे वादा कर कि जिस पे मेरा नाम आता चला जाए तू उसकी झोलियों को रहमतों से भर। इसलिए हुजूर तमाम जहानों के लिए ये कल का दिन गुजार के हफ्ते के दिन रात को कौन सी रात है बोलो? बोल देने यार, बोलो ना। शबे इस रात में मौला खुद ब खुद मुआफ कर देता है। ये कैन होते हैं खुद ब खुद, पर पीछे माही बैठा है, पीछे सोहना वो आंख से आंख मिला रहा है, सौदे वो कर रहा है, मामलात वो चला रहा है और हमें बता रहा है कि मौला। एक बात मैं समझा देता हूं कि बख्शिशें क्यों मिलती हैं। बख्शिशें देखें, आमिना के लाल ने फरमाया कि मौला ने आदम को अपनी सूरत पे पैदा किया। थोड़ी शान में बयान कर, हुजूर ने फरमाया कि मौला ने आदम को अपनी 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 आवाज नहीं आ रही है। अपनी तो हर आदमी अल्लाह की तस्वीर है, अल्लाह की, अल्लाह की तस्वीर है। मैं हदीस पढ़ दी मैंने, उसकी रोशनी में कह रहा हूं, अपनी बात भी कर रहा। हर आदमी अल्लाह की तस्वीर है। अच्छा, घर में आपकी तस्वीर फ्रेम करवा के रखी हो आपके घर, तो चार छह महीने के बाद परा कर लो, तवज्जो हट गई, जरा पीछे कर रहे हैं। तो तस्वीर लगी हो चार छह महीने के बाद उस पर पड़ जाए, क्या पड़ जाए? गर्दो गुबार पड़ जाए तो आपको अच्छा लगेगा? क्यों भाई, तस्वीर किसकी है? आपकी है ना, और पड़ गया उस पे तो आपको अच्छा, तो आप कपड़ा मंगवाएंगे, पानी मंगवाएंगे, सर्फ मंगवाएंगे, क्या करेंगे? किसी शख्स को अपनी तस्वीर पर पड़ी हुई मट्टी अच्छी नहीं लगती, खुद साफ करता है, किसी के कहने पे नहीं, किसी को दिखाने के लिए नहीं, खुद साफ करता है। ए ईमान वाले, तू भी अल्लाह की तस्वीर है। जब गुनाह बढ़ते हैं पे मट्टी आ जाती है, गर्दा आ जाता है, धुंधला जाती है, फिर मौला से बर्दाश्त नहीं होता कि तस्वीर मेरी हो और गंदी हो,
तो फिर मौला शबे बरात में हम सो रहे होते हैं, मौला हमें नहीं अपनी तस्वीरों को साफ गुनाहों को मिटाता चला जाता है, पाक करता चला जाता है, बख्शिशें लुटाता चला जाता है। सोते हैं तो गुनाहों में बिछड़े होते हैं, जागते हैं तो पाक साफ हो चुके होते हैं। ये शबे बरात भी खुदा की कसम सदकाए मुस्तफा है। इस रात में सोना और बोलो ते गपा भी, एक हमारे यहां बड़ा मर्ज है कि 11-12 बजे तक गप्पे मारते हैं, बाजारों में फिरते हैं और 12 बजे के बाद फिर जनाब मस्जिदों में आ जाते हैं। ये गलत है। ग़ुरूब आफ्ताब के साथ ही शबे बरात शुरू हो गई। अब चाहो कोशिश करो कि इस रात का हर लम्हा अल्लाह की याद में बसर हो जाए, तौबा करते हुए अच्छी महफिल में, अच्छे जिक्र में, अच्छी सोहबत में अल्लाह के हुजूर में सरफ हो जाए। तो कोशिश करें कि पूरी रात अच्छी सोहबत में गुजरे और कोई बुरा काम, बुरी महफिल, बुरा जुमला हमारी जुबान से, यह हुजूर का सदका है और जिसको मिल जाएगा उसकी बिगड़ी बन जाएगी। तो पूरी रात जिक्र मुस्तफ़ा महफिलें सजेंगी, हर इलाके में महफिल होगी, उस महफिल में जाएं, मस्जिदों में जाएं, आंसू बहाएं, तौबा करें और अपने आप को संवारने की कोशिश करें, नियत करें। आज महफिलों की कमी नहीं है, क्यों भाई? मस्जिदों की कमी, नमाजों की कमी आज कमी है, तो अमल की कमी है, सच की कमी है, हलाल की कमी है, ईमानदारी की कमी है, रहम की कमी है, अदल और इंसाफ की कमी है, बंदों से प्यार की कमी है। और जब तक ये कमी पूरी नहीं होगी, खुदा की कसम हालात नहीं, इज्जत नहीं आएगी, मौला का करम नहीं उतरेगा। तो कोशिश करें कि हम रहम करने वाले बन जाएं। मैंने यही बात समझाई है कि खुदा के करीब होने की अलामत क्या है। और बोलो, ये बैठे हैं ना सूफी बरकत साहब के मुरीद, आपके सामने बैठे थे सूफी बरकत साहब, अल्लाह के वली थे कि नहीं? और बोलो, तो उनका अमल था कि रात सोने से पहले लंगर में कोई चीज बाकी नहीं रखते थे, अपने घर में कमरे में हर शय लुटा के। बोले ना, आज तो छोटी सी मस्जिद का मौलवी भी साल में 2 उम्रे करता है, और सूफी साहब ने एक नहीं किया, पैसे जमा ही नहीं किए पैसे, और कहीं से पैसे आए तो रात से पहले ही लुटा दिए। हाँ हाँ, याद रखना, कुछ वहां जाके तवाफ करते हैं, याद रखना। हाँ, कुछ वहां जाके तवाफ करते हैं, और जो यहां बैठकर बंदों का तवाफ करते हैं ना किबला, आओ रहम करने वाले बन जाए, कमी नहीं आएगी, वादा ही वादा, बरकत ही बरकत। सूफी बरकत साहब का एक कौल में सुना देता हूं, आप फरमाया करते थे कभी भी खुदा से कसरत न मांगना। क्या? कि मौला बोता दे दे, बोता दे दे, बोता दे दे, ये कभी भी खुदा से ना मांगना। जब भी खुदा से मांगना तो बरकत मांगना। क्या मांगना? कह दो मुंह थानी, क्या और रोटी कह दो, कसरत न मांगना। कसरत वाले जलील हो जाते हैं, कसरत वाले, और बरकत वाला झोपड़ी में भी बैठा हो तो मौला उसको इज्जत देता, उसे किसी का मोहताज। अब आप पूछेंगे जी कसरत में और बरकत में फर्क क्या है, तो सुन ले, मैं पंजाबी का जुमला बोलने लगा हूं। बरकत यह होती है, बरकत कि जमा भी ना होवे। बोलो, जमा भी ते थोड़ भी ना पवे, ऐ बरकत। जमा भी ते थोड़ भी, यदा की ना है, हाँ सारी जरूरतें इज्जत के साथ पूरी होती चली जाए, कहीं मोहताजी ना हो, हाथ फैलाने की नौबत ना आए, और घर में जमा भी,
ये पहाड़ी इलाकों में चश्मा होता है ना, चश्मा ऊपर से आ रहा हो किसी के घर के सामने से गुजरता है, तो जिसके घर के सामने से चश्मा गुजर रहा हो वो कभी पानी जमा करके रखता है? बोलो नहीं, उसे पता चश्मा यहां से गुजर रहा है, अपनी जरूरत का ले लेता है बाकी आगे वालों के लिए, वो कभी जोड़ के। तो आओ रहम कर लो, प्यार करने वाले बन जाओ, रहमत का चश्मा खुल जाएगा, तुम्हारे घर के सामने से गुजरेगा, दामन के सामने से गुजरेगा, जितनी जरूरत हो लेते चले जाना बाकी बंदों में। इस चीज का नाम बरकत है। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है कि रब्बे कुदूस आज की इस महफिल को जो कि सज्जन ग्रुप ने जिनका सज्जन मदीने वाला है, है ना भाई, जिनका महबूब मदीने वाला है, तो उस सज्जन के दीवानों के ग्रुप ने आज की इस महफिल को सजाया और खूब सजाया। अल्लाह ताला उनकी मोहब्बत को, उनकी मेहनत को, उनकी नीयत को, उनके जज्बों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और हमें आकाए दो जहाँ के नक्शे कदम पे चलते हुए अच्छा इंसान बनने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना।